अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ के साथ में हूँ एतजाज नकी और मैं हूँ उरूज फातिमा। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ए हमारे रब, इस माह मुबारक रबीउल अव्वल और अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हम पर रहम फरमा, हम में इत्तफाक व इत्तिहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर अपोजिशन को एनआरओ न देने का ऐलान कर दिया। बोले, इमरान खान कभी उन डाकुओं को माफ नहीं करेगा। आने वाले दिनों में देखेंगे किसकी टांगें कांपती हैं और किसके माथे पर पसीना आता है। ये अदलिया में कोशिश कर रहे हैं एक जज को ऊपर चढ़ा दें। हमारे वो लोग जो कि अपने आप को डेमोक्रेट्स कहते हैं, सियासतदान कहते हैं, वो पूरी तरह आज हमारी पाकिस्तानी फौज के ऊपर और पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर उन्होंने पूरा डिस्क्रेडिट करने का उनको प्रोग्राम बनाया हुआ। जिन लोगों ने 30 साल से इस मुल्क को लूटा है, 30 साल से इस मुल्क का पैसा चोरी कर करके बाहर लेके गए हैं, ये सब इकट्ठे हो जाएंगे। ये इकट्ठे मेरे खिलाफ इसलिए होंगे कि इनको पता है कि मेरी तो 24 साल की कैंपेन ही ये थी। ये चाहते हैं कि इनकी सारी करप्शन जो इन्होंने इस मुल्क का पैसा लूट के बाहर लेके गए हैं, ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरह मुझे ब्लैकमेल करें और मैं इनको एनआरओ दे दूं, यानी कि इनको माफ कर दूं जो इन्होंने इस मुल्क का पैसा चुराया। पाकिस्तान का फायदा एक चीज में है कि यहाँ कानून की बालादस्ती कायम हो। मुल्क में कोई मुकद्दस गाय नहीं, सबको जवाब देना पड़ेगा। मरियम नवाज हुकूमत पर बरस पड़ी, बोली नवाज शरीफ आइन और हल्फ की पासदारी की बात कर रहा है। वोट को इज्जत मिलती है तो खुद मुख्तारी पर ड्रोन हमले खत्म हो जाते हैं। वोट को इज्जत मिलती तो मेट्रो बस, ऑरेंज लाइन, सीपैक आता। वोट को इज्जत नहीं मिलती तो महंगाई बढ़ती है, दहशतगर्दी फिर से सर उठाती है। क्या पाकिस्तान में कोई मुकद्दस गाय है? आसमान से यहां कोई नहीं उतरा, सबको जवाब देना पड़ेगा। नवाज शरीफ आइन की पासदारी की बात कर रहा है, नवाज शरीफ हल्फ की पासदारी की बात कर रहा है। जब वोट को इज्जत मिलती है तो हर रोज आपकी खुद मुख्तारी पर होने वाले ड्रोन अटैक्स खत्म हो जाते हैं। मोटरवेज का जाल बिछता है, सड़कों का जाल बिछता है, मेट्रो बस बनती है, ऑरेंज लाइन बनती है। और जब मेरे बच्चों वोट को इज्जत नहीं मिलती, आपके घर में रोटी महंगी हो जाती है, चीनी महंगी हो जाती है, आटा महंगा हो जाता है। जब आपके वोट को इज्जत नहीं मिलती तो दहशतगर्दी फिर से सर उठा लेती है। दुश्मन की ख्वाहिश मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करना। चंद लोग जाती मफाद को मुल्क पर तरजीह दे रहे हैं। वफाकी वजीर मुराद सईद कहते हैं कि 27 फरवरी सिर्फ अफवाज और हुकूमत नहीं, हर पाकिस्तानी की जीत थी। इस दिन पाकिस्तान ने भारत का गुरूर खाक में मिलाया। ये लोग पाकिस्तान की जीत मुतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयां कम हुई, आईडीज में कमी आई, स्मगलिंग में कमी आई। पाकिस्तान को आपने महफूज बना दिया और दुश्मन के जो नापाक अजाइम थे, जो दूसरों की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल करते थे, वो तमाम उनकी ख्वाहिशात जो है वो उनको नाकामी का सामना पड़ा। 27 फरवरी हमारे लिए वो दिन था कि जब दुनिया ने मोदी और इंडिया के गुरूर को आसमान से अभिनंदन की सूरत गिरते देखा। 27 फरवरी वो दिन था जब पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तारीफें हुई और पाकिस्तानियों का सर फख्र से बुलंद हुआ। पूरी दुनिया में पाकिस्तानी जहां पे भी है उनके लिए जश्न का समा है। लेकिन यहां पे जिन्होंने बात की है बिल्कुल झूठ पे मबनी बात और उसके साथ साथ पाकिस्तान की फतह को मुतनाज़े बनाने की बात। पाक जिम्बाब्वे वनडे सीरीज में पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे पर फतह हासिल कर ली है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। पाक जिम्बाब्वे वनडे सीरीज में पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे को शिकस्त से 2-4 करके फतह हासिल कर ली है। पाकिस्तान जिम्बाब्वे वनडे सीरीज एक बार फिर पाकिस्तान ने जीत अपने नाम कर ली है। जिम्बाब्वे ने 206 रन का हदफ दिया था, जो पाकिस्तान ने आसानी जीत लिया है और जीत अपने नाम कर ली है।
پاکستان اور زمبابوے کے درمیان ون ڈے کا دوسرا ٹاکا دلچسپ میچ کے بعد پاکستان نے یہ فتح حاصل کر لی ہے، زمبابوے کو شکست سے دوچار کر دیا ہے۔ دوسرے ٹاکرے میں پاکستان اور زمبابوے کے درمیان ایک مرتبہ پھر دیکھنے میں آیا کہ زمبابوے کو شکست ہوئی ہے۔ پاکستانی سرزمین پر پاکستان نے زمبابوے کو 6 وکٹ سے شکست دی ہے۔ زمبابوے نے پہلے کھیلتے ہوئے 208 رنز کا ہدف دیا تھا۔ دوسرے ون ڈے میں افتخار احمد نے یادگار پرفارمنس دی ہے، 40 رنز دے کر 5 کھلاڑیوں کو پیویلین کی راہ دکھائی ہے اور قومی ٹیم کو سیریز میں 2-0 کی برتری حاصل ہو گئی ہے۔ پاکستان اور زمبابوے ون ڈے سیریز کا میچ جاری تھا جس میں پاکستان نے جیت اپنے نام کر لی۔ وزیر اعظم دھمکیاں دینا بند اور آپ اپنا بوریا بسترا باندھ لیں، ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کا جواب۔ کہا آنے والے دنوں میں آپ کا ٹھکانہ وزیر اعظم ہاؤس نہیں ہے، آنے والے دنوں میں عوام آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا انجام کیا ہونا ہے۔ کبھی منہ پر ہاتھ پھیر کر دھمکی دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ میں دیکھ لوں گا اگلے آنے والے دنوں میں ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، میں نے سوچ لیا۔ تو عمران صاحب میرا آپ کو جواب ہے، آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ جو ہونے والا ہے وہ پاکستان کی عوام نے سوچ لیا ہے، اور اس کو دھمکی نہ سمجھیے گا۔ آپ ووٹ چوری کر آئے، RTS بٹھا کر آپ کو مسلط کیا گیا، ملک کی معیشت تباہ ہو گئی، ملک کا روزگار تباہ ہو گیا، ملک کا آٹا چینی چوری ہو گیا، ملک کی گیس اور بجلی چوری ہو گئی۔ تو آئندہ آنے والے دنوں کی دھمکی ہمیں نہ دیں، پاکستان کی عوام کو نہ دیں، بلکہ آئندہ آنے والے دنوں میں اپنا بندوبست کریں۔ سیکیورٹی فورسز کی وجہ سے ملک محفوظ ہے، وزیر اعظم عمران خان کا خراج تحسین۔ کہا کہ آج بھی میر جعفر، میر صادق اور میر ایاز صادق جیسے لوگوں کا سامنا ہے، یہ ڈاکو آرمی چیف کے خلاف بول رہے ہیں۔ ان لوگوں نے ISI کے چیف پر بندوقیں تانی ہوئی ہیں، ثابت ہو گیا میری سلیکشن بالکل ٹھیک تھی۔ جس طرح کی 15 سال میں دہشت گردی پاکستان میں ہوئی اور جو ہمارے دشمنوں نے پورا فائدہ اٹھایا اس سے اور ہمیں ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، ہم اپنی آج سیکیورٹی فورسز کو داد دیتے ہیں۔ ان کی وجہ سے آج پاکستان محفوظ ہے، اور آج ہم پاکستان کے میر جعفر، میر صادق اور میر ایاز صادقوں کو دیکھ رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ کس کی ٹانگیں کانپتی ہیں اور کس کے ماتھے پہ پسینہ آتا ہے، یہ ساری قوم دیکھے گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ بھارت میں پچھلے 73 سال میں سب سے زیادہ انتہا پسند حکومت آئی ہے۔ ہندوتوا کا نعرہ لے کر جو ظلم کشمیریوں پر ہوا، ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ بھارتی حکومت انسانوں کو برابر نہیں سمجھتی۔ بھارت نے شیعہ سنی علماء کے قتل کا منصوبہ بنایا تھا، سیکیورٹی فورسز نے انتشار پھیلانے کے پروگرام کو پاش کر دیا۔ ہندوستان میں آج وہ حکومت آئی ہے جو پچھلے 73 سال میں سب سے زیادہ انتہا پسند، مسلمانوں سے اور پاکستان سے نفرت کرنے والی نریندر مودی کی حکومت ہے۔ یہ ہر قسم کا اندر انتشار صرف دہشت گردی کے ذریعے نہیں، جو ان کا کلبھوشن یادو نے جو بتایا کہ کیسے بلوچستان میں اور کراچی میں اس کی مشن تھی دہشت گردی کرنے کی، یہ اندر اور انتشار پھیلا رہے ہیں۔ شیعہ سنی کی لڑائی پلان کیا ہوا تھا کہ شیعہ اور سنی کے عالموں کو قتل کروائیں تاکہ انتشار پھیلے، اور وہ بھی میں آج داد دیتا ہوں اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو کہ جنہوں نے بہت ان کے پروگرام تھے انتشار پھیلانے کے، وہ پاش کیے۔ تبدیلی سرکار کے دور میں کرپشن کے ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ اپوزیشن پر الزامات لگانے والے وزیر اعظم نے آٹا چینی چوروں کو NRO دیا، بلاول بھٹو کا طنز۔ کہا جس ادارے کے ساتھ پاکستان کا نام ہو، حکومت نے اسے تباہ کر دیا۔ عوام کو حقوق پیپلز پارٹی کے دور میں ملتے ہیں، انتخابات جیت کر گلگت بلتستان کی تقدیر بدل دیں گے۔ ہر طبقہ سراپا احتجاج ہے۔ ہمارا ڈاکٹرز بھی اسلام آباد میں احتجاج کر رہے ہیں، ہمارے لیڈی ہیلتھ ورکرز بھی اسلام آباد میں احتجاج کر رہے ہیں،
ہمارا بزرگ پینشنرز بھی احتجاج کر رہے ہیں, ہمارے نوجوانوں بھی احتجاج کر رہے ہیں. پورا پاکستان آپ کو نظر آئے گا کہ وہ ایک طرف ہے اور اکیلا ہمارا وزیر اعظم دوسری طرف ہے. آپ نے سب مل کر گلگت بلتستان کو بچانا ہے, گلگت بلتستان کے نوجوانوں کو اس بھوک سے, اس غربت سے, اس بے روزگاری سے بچانا ہے. کہ گلگت بلتستان کے عوام کو حقوق صرف تب ملتی ہے جب پیپلز پارٹی حکومت میں ہو. جب پیپلز پارٹی حکومت میں نہیں ہوتی تو آپ بھول جاتے ہیں یہاں کے عوام. یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ وزیر اطلاع شبلی فراز نے کہا ہے کہ سیاست اور پاکستان کے قومی مفاد میں سرخ لکیر کو ماننا ہوگا. شہباز گل کہتے ہیں کہ نواز شریف جمہوریت کے جیم, نظریاتی کے نون سے بھی واقف نہیں. سوشل میڈیا پر جاری بیان میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے لکھا, سیاست اور جرم کو الگ رکھنا ہوگا. سیاست اور پاکستان کے قومی مفاد میں سرخ لکیر کو ماننا ہوگا. نواز شریف کے مفادات اور قومی مفادات میں فرق کام سمجھتی ہے. نواز شریف کے حواریوں کو بھی یہ ماننا پڑے گا. معاون خصوصی شہباز گل نے نواز شریف کو جمہوریت کے جیم, نظریاتی کے نون سے بھی نابلد قرار دے دیا. کہا ان کے نزدیک جمہوریت آل شریف کی نسل در نسل غلامی اور مال بناؤ کا نام ہے. ان کو مال بنانے کا موقع نہ ملے تو ملک بھی بیچنے سے دریغ نہیں کریں گے. فیاض چوہان نے بھارتی میجر کے ٹویٹ پر رد عمل میں گورو آریہ کو اوقات یاد دلا دی. کہا ٹی وی پر بیٹھ کر جنرل سنی دیول کی طرح پتلونیں اتروانے کی دھمکیاں دینا آسان ہے. گورو آریہ کو شرم آنی چاہیے اور ہمارے پاک فوج کے جوانوں کو 21 توپوں کی سلامی بھی پیش کرنی چاہیے, جنہوں نے ابھینندن کو مشتعل ہجوم سے حراست میں لے کر بچا لیا. گھس کر مارنے کی باتیں کرنل سنجے دت اور بریگیڈیئر اکشے کمار فلموں میں ہی کر سکتے ہیں. یہی پیشہ ورانہ وقار اور فرض شناسی پاک فوج کے جنرل سے جوان تک کا خاصہ ہے. پاک فوج کسی بھی وقت میدان جنگ میں بھارتی فوج کی پتلون اتارنے کی صلاحیت رکھتی ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ وزیر اعظم اداروں اور اپوزیشن میں تصادم چاہتے ہیں. ان کا مقصد غداری کا الزام لگا کر کرداروں سے تصادم کرانا ہے. یہ انتقام کی آگ بجھانے کے لیے خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں. موجودہ حکومت جو ہے وہ صرف اور صرف نفرت اور انتقام کو آگے بڑھانا چاہتی ہے, اور اس نفرت اور انتقام کو آگے بڑھانے کے لیے اس وقت وزیر اعظم جو ہے اس کی نمائندگی جو ہے اس کے ترجمان کر رہے ہیں, جو صبح دوپہر شام رات جو ہے اپوزیشن کو گالی گلوچ کرتے ہیں. اپوزیشن کی لیڈرشپ کے خلاف جو ہے وہ مختلف قسم کے الزامات جو ہے وہ بیان کرتے ہیں, اور وزیر اعظم جو ہے وہ آ کے ان کو شاباش دیتا ہے. جو ترجمان زیادہ گھٹیا سے گھٹیا بکواس کرتا ہے اپوزیشن کے خلاف, اسے آگے وزیر اعظم جو ہے وہ تھپکی دیتا ہے اور دوسروں کو بھی کہتا ہے کہ تم بھی جو ہے وہ اس کے راستے پہ چلو. تو ایک وزیر اعظم جو ہے اگر اس کی سوچ یہ ہے, اس کا جو ہے وہ طریقہ کار یہ ہے, تو پھر یہ ملک کیسے آگے بڑھ سکتا ہے؟ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے حکومت کو ڈیڈ لائن دے دی. کہا اگر چاہتے ہو کہ تمہیں 2 ماہ بھی مل جائیں تو قیمتیں کم کر دو, نہیں تو ہم آگے بڑھ کر گریبان پر ہاتھ ڈالیں گے. میں خطاب کرتے ہوئے سراج الحق نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی حکومتوں میں جو ہوتا تھا وہ سلیکٹڈ کی حکومت میں بھی ہو رہا ہے. حکومت کا جھوٹا کا اگر ورلڈ کپ ہوتا تو سلیکٹڈ وزیر اعظم عمران خان یہ ورلڈ کپ جیت لیتے. امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ فرانس کو جواب دینے کے لیے بہادر قیادت درکار ہے. عمران خان پریشان ہے کہ عوام کے ساتھ کھڑا ہوا جائے یا امریکہ اور یورپ کے ساتھ. ہم چہروں کی نہیں نظام کی تبدیلی لانا چاہتے ہیں. ہم بہت جلد پشاور اور اسلام آباد کا بھی رخ کریں گے. ہم مولانا فضل الرحمان کی طرح اسلام آباد سے واپس نہیں آئیں گے. وزیر اعظم عمران خان نے گلگت بلتستان کو عبوری صوبائی حیثیت دینے کا اعلان کر دیا. بولے گلگت کے پیکج پر الیکشن کی وجہ سے بات نہیں کر سکتا. ہماری پالیسی ہے غریبوں کو اوپر لایا جائے, قبائلی اور پنجاب کے جنوبی علاقوں کو اوپر اٹھایا جائے گا. جب تک وزیر اعظم ہوں 1 نومبر آپ کے ساتھ گزاروں گا. خراج تحسین پیش کرنا تھا گلگت سکاؤٹس کو اور ان شہداء کو جنہوں نے قربانیاں دے کے اس علاقے کو آزاد کروایا. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ گلگت بلتستان کو پروونشل سٹیٹس دینا ہے.
जो इनकी डिमांड थी बड़ी देर की, सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशंस हैं उसके बीच में हमने फैसला किया है। लेकिन मुझे पता है कि यहाँ के नौजवानों की बहुत देर की डिमांड थी, पैकेज की बात की और डेवलपमेंट की, वो मैं आज बात इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि इलेक्शंस के दिन है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी की गिलगित बिल्तिस्तान के अवाम को नए सूबे की मुबारकबाद, कहा भारत के रोने का वक्त हुआ चाहता है। वफाकी वजीर ने ट्वीट में लिखा कि वजीर आजम ने अपना एक और वादा पूरा कर दिया। अब गिलगित बल्तिस्तान वालों के पाकिस्तान के बाकी सूबों की तरह तमाम आईनी हुकूक हासिल होंगे। वजीर आजम इमरान खान के दौरे गिलगित बल्तिस्तान पर पीपल्स पार्टी को तहफ्फुज़ात। शहरी रहमान कहती हैं कि वजीर आजम और वफाकी वज़रा गैर कानूनी तौर पर गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। रहनुमा पीपल्स पार्टी ने एतराज उठाया कि अवामी इज्तिमात के दौरान तरक्याती मंसूबों का ऐलान हो रहा है। इंतखाबी शेड्यूल इस बात की इजाजत नहीं देता, ये खुली धांधली है। गिलगित बिल्तिस्तान को डोगरा राज से आजाद हुए 73 साल गुजर गए। गिलगित बिल्तिस्तान के अवाम ने आजादी का जश्न शायाने शान मनाया। खूबसूरत और भरपूर तकरीब का एहतमाम भी किया गया। वजीर आजम इमरान खान गिलगित बल्तिस्तान के यौम आजादी की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम आज डोगरा राज से निजात का दिन मना रहे हैं। 73 साल कबल गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने आज के दिन डोगरा राज को मुस्तरद करके पाकिस्तान का परचम लहराया था। इसी दिन की मुनासबत से गिलगित बल्तिस्तान के कौमी दिन की तकरीब का एहतमाम किया गया। वजीर आजम इमरान खान गिलगित बल्तिस्तान के कौमी दिन की तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। सदर गिलगित बल्तिस्तान के कौमी दिन के मौका पर बल्तिस्तान में आजादी परेड का एहतमाम किया गया, जिसका बाकायदा आगाज तिलावत कुरान पाक से किया गया। हम्दो सना के बाद पाकिस्तान का कौमी तराना गुनगुनाया गया। गिलगित बल्तिस्तान स्काउट, गिलगित बल्तिस्तान पुलिस, कैडेट्स कॉलेज के दस्ते और स्कूलों के तलबा ने तकरीब में मार्च पास्ट किया। गिलगित बल्तिस्तान के कौमी दिन के मौका पर मुनक्कदा तकरीब में गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान, निगरान वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान और दीगर मकामी रहनुमा शरीक हुए। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। हुकूमती दावों के बरक्स महंगाई काबू में आने का नाम नहीं ले रही। अशियाए खुरनोश की कीमतें आसमान पे पहुंच रही हैं और कम आमदनी वाले सफेद पोश तबके के लिए किचन चलाना भी बहाल हो गया। रिपोर्ट कर रहे हैं असलम खोकर। महंगाई ही महंगाई, फूल गोभी, आलू, प्याज, टमाटर, शलजम सभी सब्जियां आवाम की पहुंच से दूर होती जा रही हैं। किचन चलाना भी मुहाल हो गया है। शहरियों का कहना है कि आटा, चीनी और घी तो महंगे थे ही, लेकिन यहाँ कोई भी सब्जी ऐसी नहीं जिसकी कीमत 100 रुपए से कम हो। मौजूदा दौर में गरीब का जीना मुहाल हो गया है। हुकूमत इस हवाले से इकदाम करे। सब्जी इतनी महंगी है कि आदमी खरीद नहीं सकता है, फ्रूट गरीब आदमी खा नहीं सकता है। एक चीज सस्ती काट रही, दूसरी हजारों रुपए में काट। एक आम जो आदमी है और दरमियाने दर्जे का जो औसत इनके मुलाजिम पेशा है या जो भी कोई छोटा बिजनेसमैन है कोई भी है, उसके लिए बहुत मुश्किल है। दुकानदारों का कहना है कि उन्हें मंडी से ही चीजें महंगी मिलती हैं, तो मजबूरन उन्हें भी महंगे दामों में बेचनी पड़ती हैं। तेल की कीमतों में इजाफे और आने जाने के खर्चात के बाद मुनाफे की शरह भी कम हो गई है। मंडी में महंगी है, हर चीज महंगी, आग लगी हुई है, मिर्चें, लहसुन, अदरक, हर चीज महंगी है। जो वहाँ से मिलती है यहाँ पे हम लेके आते हैं, किराए, खर्चे, भाड़े सब कुछ लगा के कुछ भी नहीं बचता है। खरीद हम महंगी करे तो हमने महंगी देनी है ना, पीछे मंडी बहुत तेज है भाईजान। रवा हफ्ते आलू की कीमत में 6 रुपए, प्याज की कीमत में 8 रुपए, टमाटर की कीमत में 10 रुपए, करेले की कीमत में 10, जबकि बैंगन की कीमत में 6 रुपए इजाफा हुआ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने महंगाई का नोटिस लेते हुए चंद हफ्तों में महंगाई कम करने की नवीद तो सुनाई है, ताहम ताहाल अशिया खुर्दोनोश गरीब आवाम की पहुँच से दूर है। कैमरामैन बिलावल खुर्शीद के साथ मोहम्मद असलम खोकर, सच न्यूज, इस्लामाबाद। शहरियों का कहना है कि बढ़ती महंगाई ने जीना मुहाल कर दिया है। शहरियों ने हुकूमत से अपील की है कि बचत बाजारों के साथ दीगर बाजारों में मौजूद मुनाफाखोरों को भी लगाम दी जाए ताकि अशिया खुरनोश की कीमतों में कमी हो सके। महंगाई तो रोज बढ़ती जा रही है, मगर यहाँ पर कोई भी इदारा, कोई भी ऑफिसर, कोई भी नोटिस नहीं ले रहा उस चीज का। जिसका जो दिल करता है अपनी मर्जी से अपना रेट लगा के बेचता है उसमें। ये सीजनल है, सीजन में बढ़ जाती है फिर कम भी हो जाती है। जाहिर है कोई कंटिन्यू तो नहीं चल रहा कि इसी कीमत पे रहेंगी, नीचे भी आएंगी।
कम अज़ कम यहाँ तो प्राइस कंट्रोल है, बाहर तो कोई भी नहीं कंट्रोल कर सकता, वो तो प्राइस लिस्ट को फॉलो ही नहीं करते। महंगाई तो खैर बहुत ज़्यादा हो गई है यार, बहुत मुश्किल हो गई है खरीदो फरोख्त में। ये है कि यहाँ सब्जी मंडी में फिर भी थोड़ी बहुत रियायत मिल जाती है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दयामिर भाषा डैम साइट का दौरा। चेयरमैन बाप्टा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मल हुसैन ने जारी काम के हवाले से ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म ने डैम पर काम करने वाले कारकुनान से गुफ्तगू की। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि दयामिर भाषा डैम मुल्क के लिए अहम तरीन मंसूबा है। जहां इस डैम से पानी जखीरा और बिजली बनेगी, वहां उसकी वजह से तरबेला डैम की आमदकार मयाद में इजाफा होगा, रोजगार के मौके मिलेंगे और मईशत मजीद मुस्तहकम होगी। अल्लामा नियाज हुसैन नकवी का इंतकाल, एक अहद तमाम हुआ। अल्लामा नियाज हुसैन नकवी की बुलंदी दराजात के लिए मजलिस तरहीम जामिल मुंतज़िर में मुनक़िद की गई। उलमाए कराम के अलावा शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मजलिस में कुरान ख़वानी और मरहूम की बुलंदी दर्जात के लिए दुआ भी की गई। जलाल हैदर की रिपोर्ट। हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा सैयद नियाज हुसैन नकवी मुल्क पाकिस्तान का सरमाया थे। दुनिया भर में आपकी दीनी खिदमात नाकाबिले फरामोश है। गुज़श्ता दिनों ईरान के अस्पताल में ज़ेरे इलाज अल्लामा सैयद नियाज हुसैन नकवी दारुल फना से दारुल बका की जानिब कूच कर गए थे। मरहूम मग़फ़ूर की बुलंदी दराजात के लिए कुरान ख़वानी मजलिस तरहीम जामिअतुल मुंतज़िर लाहौर में मुनक़्क़िद की गई। मजलिस तरहीम में कुरान ख़वानी के बाद अल्लामा सैयद मोहम्मद तकी नकवी ने खिताब किया। उलमा कराम और मेंबर इस्लामी नजरियाती कौंसल अल्लामा सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी का कहना था कि अल्लामा नियाज हुसैन नकवी इल्मी और एहसास शख्सियत थे, जिनके इल्म की रोशनी से एक जहान बहरावर हुआ। अल्लामा काजी नियाज हुसैन इस्लाम का दरख्शां सितारा थे। उन्होंने पाकिस्तानी होने के साथ साथ ईरान की सरजमीन पर इल्मी हवाले से इतनी तरक्की और नुमायां हैसियत हासिल की कि उन्हें बाकायदा अदालतों का जज मुकर्रर किया गया और हाई कोर्ट के जस्टिस रहे। पाकिस्तान में उन्होंने जहां सैकड़ों तलबा की तरबियत की, मसाजिद और इमाम बारगाहों की तामीर पर तवज्जो दी, गुरबा, मसाकीन, यतामा की सरपरस्ती की, वहाँ पर उन्होंने इत्तेहाद मुस्लिमीन, वहदत उम्मत के लिए बहुत ज़्यादा तवज्जो दी। सैयद काजी नियाज हुसैन आला मकाम हमारी कौम का असासा थे। बहुत बड़ा खला पैदा हुआ है उनके जाने की वजह से। वो एक ऐसी शख्सियत थे, इंतहाई मुखलिस, इंतहाई मुत्तकी इंसान और मुसलसल फ़ालियत कर रहे थे और काम कर रहे थे। ये हमारे पाकिस्तान के पहले आलिम दीन हैं कि जो वहाँ के शहर खुर्रमाबाद में जज की हैसियत से उन्होंने खिदमात अंजाम दी। अल्लामा सैयद नियाज हुसैन नकवी मरहूम की बुलंदी दराजात के लिए मुनक़्क़िदा मजलिस से इल्म और रोशनी का एक अजीम बाब बंद हो गया। आलिम की मौत आलम की मौत है। अल्लामा नियाज हुसैन नकवी मुख्तलिफ मामलात में वफाकुल मदारिस अलशिया पाकिस्तान की तर्जुमानी भी करते रहे कि निहायत ही कम वक्त में बहुत तवील सफ़र उन्होंने तय किया और सफ़े अव्वल के उलमा में आए। एक ऐसी शख्सियत है जिनका खला पुर नहीं होगा। जामिअल मुंतज़र के उन्वान से उनकी खिदमात को देखा जाए या बाकी मिली और कौमी खिदमात के उन्वान से हमेशा वो कौमी और मजहबी मामलात में मसरूफ़ नज़र आते थे। आयतुल्लाह उलमा आगा सैयद अली ख़ामेनी ने उनके मुतालिक फरमाया है, इफ्तिखार मास्त, यानी हमारे लिए आगा नकवी फ़ख्र हैं। अल्लामा सैयद नियाज हुसैन नकवी की बुलंदी दराजात के लिए मजलिस तरहीम में दीगर उलमा के अलावा अल्लामा हाफिज रियाज हुसैन नजफी, मेंबर इस्लामी नजरियाती कौंसिल अल्लामा सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी, अल्लामा आरिफ वाहिदी, अल्लामा मोहम्मद हुसैन अकबर, अल्लामा अफजल हैदरी, ईरानी सफारत खाने लाहौर के कौंसिल आला आगा मोहम्मद नाजरी, अल्लामा हाफिज काजिम रजा नकवी, अल्लामा हसन रजा हमदानी, अल्लामा गुलाम बाकिर घिल्लू, कासिम अली कासमी, शौकत अली अवान, सगीर अब्बास विर के अलावा बड़ी तादाद में उलमा और तुलबा ने शिरकत की। जो मोमिनीन मोमिनात इस दुनिया से चले गए सबके दर्जात बुलंद, जो उलमा फुज़ला तलबा मोमिनीन इस दुनिया से चले गए सबके दर्जात बुलंद।
उलमा कराम का कहना है कि पाकिस्तान में बैनुल मज़ाहिब और बैनुल मसालिक हम आहंगी और रवादारी को फ़रोग़ देने के लिए मरूम व मग़फ़ूर अल्लामा सैयद नियाज़ हुसैन नकवी की खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। कैमरामैन मुबशर रज़ाक के साथ इजलाल हैदर, सच न्यूज़, लाहौर। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ, दूसरी लहर का खदशा बरकरार है। तर्जुमान बलूचिस्तान कहते हैं कि अगर अवाम लॉकडाउन नहीं चाहते तो ताउन करें। लियाकत शाहबानी कहते हैं जिन ममालिक ने लॉकडाउन को खत्म किया था वो केस बढ़ने के बाद दोबारा उसी जानिब जा रहे हैं। इसी तनाजुर में सूबे में मास्क के इस्तेमाल की पाबंदी को मजीद सख्त किया जा रहा है। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने जो हमारे जो सूरत हाल है कोविड की, अल्हम्दुलिल्लाह वो कम है, डिक्लाइन पे है, तो उसको देखते हुए अभी तक हमने कोई इस तरह का कोई फैसला नहीं किया, कोई लॉकडाउन का फैसला नहीं किया, कोई रेस्टोरेंट्स को बंद करने का या एक टाइम लिमिट मुकर्रर करने का कोई फैसला बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने अभी तक नहीं किया। गो के एनसीओसी के रिकमेंडेशंस इस ज़मीन में मौजूद हैं, लेकिन हमारी चूंकि सूरत हाल सितंबर में हमारे केसेस वो बहुत ज्यादा बढ़ने शुरू हुए, जो 2715 केसेस सामने आए थे और रिकॉर्ड हमने 26,000 से ज्यादा टेस्ट कंडक्ट किए थे, जो 10.2% बनते थे कुल टेस्ट का। उस पर हमें भी खदशा ये महसूस हुआ, जो अगस्त के मुकाबले में 3 गुना केसेस में इजाफा हुआ था, दुगना इजाफा हुआ था, और जुलाई के मुकाबले में 3 गुना ऑलमोस्ट इजाफा हुआ। फिर आवाम के ताउन का हम शुक्रगुजार हैं, बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने मेजर्स लिए, नो मास्क नो एंट्री तमाम पब्लिक ऑफिस में, रेस्टोरेंट्स में, ये हमने SOPs को उसके अमल दरामद को मेक श्योर किया। पब्लिक ने भी शहरी इलाकों में उन्होंने रिस्पॉन्ड किया और उसका फिर मस्बत नतीजा ये सामने आया कि अक्टूबर से हमारे जो केसेस हैं पूरे अक्टूबर में वो डिक्लाइन पे रहे हैं। कोरोना वायरस से तिब्बी अमला भी मुतासर होने लगा। पेशावर में खैबर टीचिंग अस्पताल के 16 डॉक्टर्स में वायरस की तस्दीक हो गई। वायरस का फैलाव रोकने के लिए अस्पताल के सर्जिकल बी वार्ड को बंद करने का फैसला कर लिया गया। मुतासरा डॉक्टर समेत दीगर अमले को घरों में करंतना किया जाएगा। वार्ड्स में मौजूद मरीजों को दूसरे वार्ड्स में मुंतकिल किया जाएगा। कोरोना से मजीद 17 अफराद जाँ बहक हो गए। 977 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 12,592 हो गई। सर्दी की शुरुआत होते ही कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा। मजीद 17 मरीज वायरस का शिकार हो गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना के 977 नए केस रिपोर्ट हुए। मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 3,33,970 हो गई। गुज़श्ता 24 घंटों में 27,665 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए और 12,592 एक्टिव केसेस सामने आए। मुल्क में 3,14,555 कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। एक्टिव केसेस की तादाद 12,952 है। इस्लामाबाद में कोरोना केसेस की तादाद 19,970 हो गई। पंजाब में 1,04,271, सिंध में 1,45,851, खैबर पख्तूनख्वा में 39,564, बलोचिस्तान में 15,920, गिलगित बल्तिस्तान में 4,261 और आजाद कश्मीर में 4,133 केस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना वायरस के बायस पंजाब में 2,362 और सिंध में 2,627 अमवात हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अमवात की तादाद 1,277, इस्लामाबाद में 222, बलोचिस्तान में 151, गिलगित बल्तिस्तान में 92 और आजाद कश्मीर में 92 हो गई है। पाकिस्तान की जानिब से बरादर मुल्क शाम को कोरोना वायरस का इमदादी सामान रवाना किया गया है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से बरादर मुल्क शाम को कोरोना वायरस का इमदादी सामान फराहम किया गया। चेयरमैन NDMA की हिदायत पर इमदादी सामान रवाना कर दिया गया। इमदादी सामान में 2,50,000 फेस मास्क, 50,000 हिफाजती सूट शामिल हैं। इमदादी सामान में 50,000 गाउन्स, 50,000 के N95 मास्क और 50,000 NK भी शामिल हैं। इस्लामाबाद में विफाकी इदारे अर्बन इनोवेशन, जिला इंतजामिया और ट्रैफिक पुलिस के इश्तिराक से साइकिल रैली का इनेकाद किया गया। रैली में विफाकी वज़ीर बराए बैनुल सूबाई राब्ता फहमीदा मिर्जा ने खुसूसी शिरकत की। साइकिल चलाओ, बीमारियां भगाओ, सेहत बनाओ। वज़ीर-ए-आज़म की क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत अर्बन इनोवेशन, इस्लामाबाद जिला इंतजामिया और ट्रैफिक पुलिस के इश्तिराक से सहमत एवेन्यू से D चौक तक साइकिल रैली का इनेकाद किया गया।
ریلی میں شرکت کے لیے جڑواں شہروں سے بچے، خواتین، بڑی عمر کے افراد اپنی سائیکلوں سمیت پہنچ گئے۔ ریلی کے شرکا کا کہنا تھا اسلام آباد ایک قدرتی حسین شہر ہے، اس کو آلودگی سے بچانا ہے تو سائیکلنگ کی عادت اپنانا ہوگی۔ ایسے ایونٹس ہونے چاہیے کیونکہ ہیلدی بھی ہے، پلس یہ کووڈ ہے تو ویسی ایکٹیویٹیز ہماری کم ہو گئی کووڈ کی وجہ سے۔ سائیکل ریلی کا انعقاد کرنے والوں کا کہنا ہے آج کی مصروف زندگی میں اپنے لیے وقت نکالنا بہت مشکل ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے بیماریاں حملہ آور ہو رہی ہیں۔ صحت کو محفوظ بنانے کے لیے نئی سوچ اپنانا ہوگی۔ وہ اسلام آباد کی ایئر کوالٹی کو امپروو کرنا ہے، ہم نے گاڑیوں کے اوپر سفر کم کرنا ہے اور گریجولی ہم نے سائیکلنگ کی طرف شفٹ ہونا ہے۔ جو سیکنڈ امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کے لیے، بچوں کے لیے، فیملیز کے لیے ہم نے ریکریشن کے موقع پیدا کرنے ہیں اور اسلام آباد کو ہم نے ایک سائیکلنگ کیپٹل کے طور پہ ڈیولپ کرنا ہے۔ وفاقی وزیر فہمیدہ مرزا کہتی ہیں سائیکلنگ کو رواج دینے کے لیے اسلام آباد کی بڑی شاہراہوں پر سائیکل ٹریک بنائیں گے۔ اس وقت جو کلائمیٹ چینج جو صورتحال ہے، آئی تھنک اس سے اچھی ہیلدی ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی ہے اینڈ یہ پولوشن کو بھی وہ کرے گا اینڈ ہم اپنے یوتھ کو جتنا زیادہ اس طرف لائیں کہ وہ سائیکلوں پہ آئے۔ پیمز اسپتال کے جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر منہاج السراج کے مطابق سائیکل چلانا ایک بہترین صحت مند مشغلہ ہے۔ کہتے ہیں سائیکلنگ کی عادت کورونا سے بچاؤ کے لیے ایک بہترین ڈھال ہے۔ جو سیڈنٹری لائف سٹائل، یہ سارا دن آپ نے گھر میں بیٹھے رہنا ہے یا آفس میں بیٹھے رہنا ہے، ہل جل نہیں کرنی، جس کی وجہ سے آپ کو بلڈ پریشر، شوگر اور اس طرح کی بیماریاں ہوتی ہیں، اور وہی بیماریاں آپ کو اگر آپ کو سپر ایڈڈ انفیکشن ہو گئی کورونا جیسی تو اس میں آپ کے لیے وہ مہلک ثابت ہوتی ہے۔ شہری اقتدار کو پولوشن فری بنانے اور کورونا جیسی موذی وبا کے خلاف قوت مدافعت کے اصول میں سائیکلنگ کافی مفید ثابت ہوگی۔ شرکا کہتے ہیں ہر ماہ اس طرح کے ایک ایونٹ ہونا چاہیے۔ کیمرہ مین عمران حیدر کے ساتھ سجاد کاظمی، سچ نیوز، اسلام آباد۔ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا گیا، پولیس نے گلشن معمار سٹریٹ کرمنل کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے غیر قانونی اسلحہ بما لوڈ میگزین برآمد کر لیا گیا، جس نے لنک روڈ اور اطراف کے علاقے میں چھینا جھپٹی کی درجنوں وارداتوں کا اعتراف کیا ہے۔ اسلام آباد میں تھانہ سبزی منڈی اور نان پولیس نے کارروائیاں کرتے ہوئے 2 منشیات ڈیلرز گرفتار کر لیے۔ ملزمان سے 6 کلو سے زیادہ چرس برآمد کی گئی، جن کے خلاف تفتیش شروع کر دی گئی۔ منشیات خیبر پختونخوا سے اسلام آباد اور راولپنڈی میں سپلائی کی جانا تھی۔ جنگ میں مبینہ پولیس مقابلے میں 3 ڈاکو مارے گئے جبکہ 3 بھاگ نکلے۔ ڈاکو پولیس کے ساتھ جھڑپ میں اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے۔ خیرپور اور کشمور میں مسلح افراد نے 2 جانیں لے لیں۔ جنگ میں مبینہ پولیس مقابلے کے دوران 3 ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے۔ جنگ میں تھانہ سٹی کے علاقے میں ڈاکو واردات کے بعد فرار ہو رہے تھے کہ پولیس سے آمنا سامنا ہو گیا۔ دونوں جانب سے فائرنگ ہوئی جس کے دوران 3 ڈاکو گولیاں لگنے سے ہلاک ہو گئے جبکہ 3 فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ خیرپور کے نواحی علاقے میں مسلح افراد کا تصادم ہو گیا۔ فائرنگ کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق، ایک شدید زخمی ہو گیا۔ مسلح افراد میں فائرنگ کا سلسلہ دیر تک جاری رہا لیکن پولیس مدد کو نہ آئی۔ کشمور میں گھریلو تنازع پر دیور نے بھابھی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ ترکی میں زلزلے سے اموات کی تعداد 51 ہو گئی، 200 سے زائد زخمی اب بھی اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ ازمیر میں سرچ اور ریسکیو کی کوششیں بھی جاری ہیں۔ ترکی میں شدید زلزلے کے بعد امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ 7 شدت کے زلزلے نے در و دیوار ہلا کر رکھ دیے، عمارت ملبے کا ڈھیر بن گئی، سینکڑوں افراد جان کی بازی ہار گئے، ہزاروں افراد بے گھر ہو چکے۔ زخمیوں کا اسپتالوں میں علاج جاری ہے جبکہ مرنے والوں کی تدفین اور آخری رسومات کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ریسکیو حکام اب تک ملبے تلے دبے افراد کو زندہ نکالنے کے لیے پرعزم ہیں اور ملبہ اٹھانے کا کام جاری ہے۔ ایجین ساحل اور یونان کے شمالی جزیرے سموس میں شدید زلزلے کے بعد 600 سے زائد آفٹر شاکس بھی آ چکے ہیں۔ 30 لاکھ آبادی والے ترکی کے تیسرے سب سے بڑے شہر ازمیر میں زلزلے کے جھٹکوں کے بعد عوام میں خوف و ہراس پایا جا رہا ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردغان نے زلزلے سے متاثرہ افراد کی ریاست کو دستیاب تمام ذرائع سے مدد کا اعلان کیا ہے۔ زلزلے کے باعث آنے والے سونامی کی وجہ سے بندرگاہ سیموس میں کئی عمارتیں زیر آب آ گئی ہیں۔ جزیرے پر موجود لوگوں کو ساحل سے دور رہنے کی تنبیہ کر دی گئی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر سے ترکی کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا گیا ہے۔ سچ نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سچ۔